बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर डिजिटल के साथ ग़ुलाम रज़ा काज़मी आपसे मुखातब हूँ। मेरे साथ आज मौजूद है हमारे तजिया कार जनाब ग़ुलामुल्लाह अवान, जिनको GM अवान के नाम से भी पुकारते हैं। आज हम इनसे बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के अंदर इस वक्त बढ़ती हुई महंगाई, अवामी एक्शन कमेटी और इडाक मुलाज़मीन का आपस में तालमेल, इडाक मुलाज़मीन का मुस्तकबिल क्या होगा, हुकूमत इडाक मुलाज़मीन को जो लॉलीपॉप दे रही है उस पर अमल दरामद होगा या नहीं, इन सारे इशूज़ पर हम बात करेंगे। ग़ुलामुल्लाह साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। सबसे पहले शुरू करते हैं इडाक मुलाज़मीन से। बताइए, आज़ाद कश्मीर के अंदर एक बड़े अरसे से इडाक मुलाज़मीन लगते हैं, फिर पक्के हो जाते हैं, फ़ारग हो जाते हैं, दिन एक्ट आता है 2021 में, एक एक्ट की सूरत में वो पक्के हो जाते हैं, और 2022 में PTI की गवर्नमेंट आती है, उनको फ़ारग कर देती है, उस एक्ट को भी फ़ारग कर देती है। मुलाज़मीन आज तक रोडों पे और उनके साथ मायदा करती है गवर्नमेंट कि आपको पक्का करेंगे, आपने एहतजाज नहीं करना। अभी तक न पक्का किया न कुछ। ये हालात किस तरफ जा रहे हैं? अच्छा रज़ा साहब, आज आपका सवाल इतना तवील है, लगता है जवाब आपने खुद ही दे दिया। अच्छा रज़ा साहब, इडाक मुलाजमीन या कोई भी मुलाजम है, ये बड़े मतलब बेबस किस्म का तबका होता है। मुलाजम मतलब वो चाहे पहले स्केल का हो या वो 16वें स्केल का हो, ये होते बड़े मतलब माकूल से इनकी आमदन होती है और माकूल से इनके वसाइल होते हैं, और ये मतलब जब जॉब में आते हैं उसके बाद ये किसी काम के नहीं रहते। लेकिन यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि ये जो इडाक लोग होते हैं ये होते कौन हैं, ये कौन लोग हैं जो लगते हैं। अब असल मामला जो है वो ये है कि ये जो इडाक लोग होते हैं ये बासर तरीन लोग होते हैं आपकी सोसाइटी का, और पोलिटिकली ये बड़े बासर होते हैं। और हमारी रियासत के अंदर बदकिस्मती ये है कि वही बंदा इडाक मुलाजम लग सकता है कि जिसके पास वसाइल मौजूद हैं और जिसके तलकात वजीरों के साथ, मशीरों के साथ, ब्यूरोक्रेसी के साथ मौजूद हैं। तो अब ये तो तय हो गया कि ये वो लोग होते हैं कि जो क्राइटेरिया नहीं, कायदे आज़म का मेरे ख्याल में इतना नहीं होता, लेकिन जो क्राइटेरिया है ना, तो ये क्राइटेरिया पे जो सरकारी क्राइटेरिया उसके ऊपर उतर नहीं रहे होते। क्योंकि अगर ये ज़ैनो फतीन लायक लोग होते तो यकीनन रियासत के अंदर PSC भी मौजूद है, रियासत के अंदर NTS भी मौजूद है, और आपको पाकिस्तान लेवल पे CSS भी जो आपका मौजूद है कि अगर आप समझते हैं कि आप इस काबिल और जाके CSS ऑफिसर बन जाएं आप। तो अब मामला ये है कि जो रियासत के अंदर इस वक्त जो अनारकी फैली हुई है, यहाँ बात इडाक इज़म की नहीं है। इस वक्त हमारी रियासत के अंदर 4300 से जायद अच्छा, वो मुलाजमीन है, 4300 से जायद हमारे जो मुलाजमीन है जो इडाक मुलाजिम है। अब हुकूमत का जो काम होता है वो ये होता है कि हुकूमत पॉलिसी बनाती है कि यार हमने करना क्या है, हमने जाना किस तरफ पे है, और इन लोगों का हमने मुस्तकबल में इनसे हमने खिदमात लेनी है या नहीं लेनी है। वन टाइम आप चीज़ों को मतलब डिस्कस करते हैं और वन टाइम उसके ऊपर डिसीजन ले लेते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारी रियासत के अंदर हर कोई अपने इक़्तिदार में इतना बदमाश है। हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं, दावे उनके बड़े बड़े हैं, लेकिन प्रैक्टिकल कुछ भी नहीं है। उनको वन टाइम पॉलिसी देनी चाहिए थी, क्योंकि 2021 में राजा फारूक हैदर खान साहब ने एक पॉलिसी मुरतब की थी और उसके बाद एक एक्ट बनाया था कि उन्होंने इंसानी हमदर्दी के तहत जो साबका जो लोग इडाक मुलाजम थे उन तमाम लोगों को इंसानी हमदर्दी के तहत पक्का करते हुए ये मतलब पाबंदी लगा दी थी कि आइंदा के लिए रियासत के अंदर कोई इडाक मुलाजम भर्ती नहीं होगा, बल्कि जिसने भी मतलब भर्ती होना है तो वो PSC और NTS के जरिए आएगा और आके अपना चंद महकमों में या तमाम महकमों के अंदर नहीं, उस वक्त तो मेरे ख्याल में तमाम महकमों के अंदर ये तमाम महकमों के अंदर के लिए रूल जो बना था वो तमाम महकमों के लिए बना था, किसी एक महकमे के लिए नहीं बना था। लेकिन इस पे अमल दरामद नहीं हुआ 2021 में, मतलब जब उन्होंने किया। लेकिन वहां पे बदकिस्मती क्या हुई, क्योंकि हम कहते हैं ना, अब यहाँ पे एक एतराज ये था कि राजा फारूक हैदर खान साहब 5 साल वजीर आजम रहे, उन्होंने उन 5 सालों में ये कानून क्यों नहीं बनाया। अब 5 सालों में वो उनकी काबीना और उनके वज़रा लोगों को भर्ती करते रहे, और जाते वक्त जो आखिरी 3 महीने के अंदर ये कानून 4 महीने हाँ, मतलब आपने जिन लोगों को मतलब अपने लोगों को भर्ती किया, उनको महफूज जगह दी, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे उनको मुस्तकिल किया, और बाकी लोगों के लिए आप पाबंदी लगा के चले गए। जब आप ऐसे मुतनाज़ा कानून बनाते हैं तो उसके खिलाफ आवाज़ उठती है। नतीजा यही हुआ कि जब वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर खान साहब की हुकूमत ख़त्म हो गई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, तो उन्होंने देखा कि जो फारूक हैदर साहब हैं वो तो तमाम जो कैबिनेट है उनके हाथ बांध के चले गए हुए हैं, और उनके लिए तो मुस्तकबल करीब मुस्तकबल वहीद में, जैसे मैंने आपको कहा, अपने वोटर सपोर्टर्स को वो कहाँ खपाएंगे और अपने वोटर सपोर्टर को कैसे लाएंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है उसने इस एक्ट को ख़त्म कर दिया, और जो जिन मुलाजमीन को फारूक हैदर साहब के एक्ट के मुताबिक जो मुस्तकिल हुए थे तो वो भी दोबारा उसी पोजीशन पे आ गए। उसके बाद जो है वो आपका जो मुलाजमीन है वो सड़कों पे आ गए, एहतजाज पे आ गए, मामलात पे आ गए।
تو حکومت نے پھر مطلب اس کو آپ کہتے ہیں کہ مطلب دورا سٹینڈر، اچھا اس پہ ایک بات ایڈ کر دوں. حکومت نے جب وہ احتجاج پہ آئے، حکومت نے ان کی کوئی بات نہیں مانی. حکومت پاکستان کے اور پاکستانی اداروں کے دباؤ پہ حکومت آزاد کشمیر نے ایک کمیٹی بنائی ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے، ورنہ یہ آج خود ان سے بات کرنا بھی گوارا نہیں کر رہے تھے. سوال یہ ہے نا کہ انہوں نے ڈیول سٹینڈر اپنایا. جی اب ڈیول سٹینڈر جو میں نے پہلے بھی آپ سے بات کی نا، ڈیول سٹینڈر کیا ہے؟ ڈیول سٹینڈر یہ ہے کہ آپ کو ملازمین کوئی ہڑتال پہ جاتا ہے یا وہ لڑائی پہ آتا ہے یا وہ پاؤں پکڑنے آتا ہے، اس کے لیے سٹینڈرڈ آپ کا یہ طے ہوتا ہے ریاست کا کہ یار ہم نے یہ ڈیسیژن ہے، اب آپ نے جو کرنا ہے وہ آپ کریں جو کرنا ہے. لیکن یہاں پہ انہوں نے یہ کیا کہ ان لوگوں کو نوکریوں سے نکالا بھی نہیں اور ان کو مستقل کیا بھی نہیں. اب اس کے بعد آئے روز پتہ چلتا ہے کہ ریاست کے اندر اڈاک ملازمین کے لیے کمیٹیاں بنا دی گئی ہیں، پھر پتہ چلتا ہے جی کمیٹیاں ٹوٹ گئی. ہماری ریاست میں جس چیز کے لیے کمیٹی بنتی ہے وہ کام تو نہیں اور ہوتا. اس کے بعد آپ کی پوری ریاست کے اندر اس وقت ایک ایجانی کیفیت ہے. وہ ایجانی کیفیت کیا ہے؟ وہ کیفیت یہ ہے کہ گورنمنٹ کے امور چلانے کے لیے ملازمین کو بھرتی کرنا پڑتا ہے، اور جیسے ہی گورنمنٹ جو ہے وہ کوئی اشتہار جاری کرتی ہے تو اگلے دن جو آپ کے اڈاک ملازمین ہیں وہ اٹھاتے ہیں وہ اشتہار اور ہائی کورٹ میں جا کے وہ اس کے اوپر سٹے لے لیتے ہیں. ہاں یہ کریں کیا؟ تو اب اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ کی ریاست کا جو مطلب جہاں پہ ریاست کی مشینری نے کام کرنا ہے تو وہ سارا کام ٹھپ ہو کے رہ جاتا ہے. اب ان کو کرنا یہ چاہیے کہ مطلب میں نے کہا نا ملازمین نے کچھ نہیں کرنا، حکومت کو کرنا چاہیے، یہ ریاست کا کام ہے. اب لوگوں کو روزگار کے مواقع مہیا کرنا بھی تو ریاست کی ذمہ داری ہے. اب اگر آپ لوگوں کے چولہے اب یہ سفارش پہ لگے، تعلقات پہ لگے، معاملات پہ لگے، جیسے لگے لگ گئے. اب یہ اپنے جو خاندان ہیں ان کے گھر ہیں یہ ان کے واحد کفیل ہیں. اب ایک آدمی جو پچھلے 10 سال سے 12 سال سے ایکسپائر ہو گیا، تو رضا صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ اس کو فوری طور پہ جب نوکری سے نکال دیں گے تو وہ کہاں جائے گا؟ اس کے پاس اپنے بچوں کی تعلیم کے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ بچوں کا راشن کہاں سے آئے گا؟ اپنے خاندان کو چلانے کے لیے بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ ان کے والدین بھی جو ہے نا ان کی زیر کفالت ہیں. تو آپ ان لوگوں کو نکال دیں گے تو ان کا مستقبل کہاں ہوگا؟ اور یہاں پہ ایک اور بات مزید، اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ یہاں پہ ایک اور طبقہ بھی ہے. ایک طبقہ تو وہ ہے کہ جو ینگ لوگ ہیں جو مطلب 22 24 25 سال کی عمر میں ڈاک ملازم بھرتی ہوئے ابھی 5 6 سال ہوئے ہیں، تو مطلب ان کے پاس ابھی ٹائم موجود ہے کہ وہ آگے NTS میں جائیں، PSC میں جائیں، دیگر جگہوں پہ جائیں، تو وہ تو کہیں لگ سکتے ہیں. لیکن ایک طبقہ وہ ہے کہ جو پچھلے 15 سال 18 سال سے وہ اڈاک ملازم ہیں اور ان کی عمریں 42 سال 44 سال 45 سال ہو گئی ہیں. مطلب جو ریاست نے جو گورنمنٹ جاب کے لیے عمر کی حد رکھی ہوئی ہے وہ اس کو کراس کر چکے ہوئے. آپ یہاں سے نکالیں گے تو وہ مطلب ان کے پاس سارے آپشن ختم ہو جائیں گے، اور ان کے پاس آخری آپشن کیا بچتا ہے کہ وہ چور بنے، وہ ڈکیت بنے، وہ قاتل بنے، وہ زانی بنے، وہ اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے وہ ہر جائز اور ناجائز وہ راستہ اختیار کریں جس سے وہ اپنے خاندان. آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ ریاست کو انسانی ہمدردی کے ناطے 2021 والا جو ایکٹ تھا اس کو دوبارہ لے آنا چاہیے ون ٹائم کے لیے؟ نہیں، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو یہ نہیں لے کے آنا چاہیے، مطلب 21 والا ایکٹ کو نہیں بحال کرنا چاہیے، بلکہ یہ دیکھنا چاہیے کہ جن لوگوں کے پاس لمٹس موجود ہیں، ایج لمٹ موجود ہے، دیگر چیزیں موجود ہیں، ان کو NTS اور PSC میں جا کے اپنے آپ کو پروف کرنا چاہیے، ان کو ثابت کرنا چاہیے. کیونکہ جو بہت سارے غریب لوگ ہیں نا رضا صاحب، میرے اور آپ کی طرح، جن کے پاس وسائل نہیں ہیں، جو کسی وزیر کے پاؤں نہیں پکڑ سکتے، جو کسی وزیر اعظم تک ان کی رسائی نہیں ہے، جو کسی وزیر کے PRO کے جو ہے نا دم چھلے نہیں بن سکتے ہیں، وہ مطلب ان کی انا ہے، ان کے اندر غیرت ہے، انہوں نے پڑھا ہوا ہے، انہوں نے مطلب اچھا میں یہاں پہ وہ جب نہیں کر سکتے نا تو ان کو ایک چیز کے اوپر امید ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے تعلیم حاصل کیا ہے، میرے پاس طاقت ہے اور میں اپنی طاقت، اور وہ طاقت ان کے پاس تعلیم ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں میں مقابلے کے امتحان میں جاؤں گا، اور میں آپ کو 20 ایسی مثالیں دے سکتا ہوں کہ اس آزاد کشمیر کے اندر ایسے لوگوں کے بچے 14ویں 16ویں 17ویں اسکیل میں PSC اور NTS کر کے بھرتی ہوئے کہ جن کو میں واللہ اگر مثال کے طور پہ وہ NTS یا PSC نہ ہوتا تو وہ لوگ چپراسی بھرتی نہیں ہو سکتے تھے. وہ آئے گیزٹڈ افسر ہے، وہ 16ویں اسکیل میں. تو ان لوگوں کے راستہ آپ مطلب ان کو یہ سارے اختیار دیں کہ ان کا راستہ نہیں بند کر سکتے، لیکن ان کو بھی راستہ دیں اور ان کو بھی راستہ دیں. جو لوگ عمر کی لمٹ جنہوں نے پوری نہیں کی ہوئی ہے ان کو میدان میں بھیجیں کہ جائیں جی آپ نے آپ کو ثابت کریں.
ہاں ناظرین، یہ تھے غلام اللہ عوان صاحب، جن کا کہنا تھا کہ حکومت آزاد کشمیر کو ڈاک ملازمین کے حوالے سے فوری طور پر اپنی پالیسی کو واضح کرنا ہوگا، اور جو اس وقت باقی عوامی ایکشن کمیٹی کی طرف دیکھ رہے ہیں ہمارے ڈاک ملازمین، اس پر بھی فوری طور پہ فوکس کیا جانا وقت کی عام ضرورت ہے۔ اپنے میزبان غلام رضا کاظمی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔